अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम स्टॉक गाला के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान तैयबा मेमन। नज़र डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जीवा का अमीरों को टैक्स लगाने पर जोर। इलेक्शन कमीशन के इंतखाबी हफ्ते के ऐलान के बाद पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान देखा गया। द ऑर्गेनिक मीट ने मुत्तहिदा अरब अमारात का हालिया पाबंदियों के बाद गोश्त की बरामद जारी रखने का ऐलान किया। बात करेंगे स्टॉक अपडेट्स के हवाले से। बरोज जुमेरात 21 सितंबर को स्टॉक मार्केट के चौथे तिजारती सेशन में हमने तेजी के रुझान का मुशाहिदा किया। KSE 100 इंडेक्स 312 पॉइंट्स के इजाफे के साथ 46,202 रही, जबकि पिछली क्लोजिंग 45,889 रही। बात करें अगर हम टॉप 5 वॉल्यूम लीडर्स के हवाले से, तो पहले नंबर पर सर्ले राइट, दूसरे नंबर पर मेपल लीफ सीमेंट, तीसरे नंबर पर वर्ल्ड कॉल, चौथे नंबर पर बैंक इस्लामी पाकिस्तान और पांचवें नंबर पर यूनिटी फूड कंपनीज रही। बात करें अगर हम टॉप 5 एडवांसर शेयर्स के हवाले से, तो पहले नंबर पर आयशा स्टील प्रेफरेंस, दूसरे नंबर पर फर्स्ट एलिट कैपिटल मुदारबा, तीसरे नंबर पर HBL इन्वेस्टमेंट फंड, चौथे नंबर पर पावर सीमेंट प्रेफरेंस और पांचवें नंबर पर सीमेंट्री ग्रुप कंपनीज रही। जबकि टॉप 5 जवाल पजीर शेयर्स में पहले नंबर पर सर्ले राइट, दूसरे नंबर पर ट्रस्ट मुदारबा, तीसरे नंबर पर जोबली स्पिनिंग, चौथे नंबर पर रेडको टेक्सटाइल और पांचवें नंबर पर फर्स्ट इक्विटी मुदारबा कंपनीज रही। अगर हम बात करें टॉप 5 पॉजिटिव वेटेड इंडेक्स शेयर्स के हवाले से, तो पहले नंबर पर लकी सीमेंट ने 66 पॉइंट्स का इजाफा किया, दूसरे नंबर पर यूनाइटेड बैंक ने 31 पॉइंट्स का इजाफा किया, तीसरे नंबर पर फौजी फर्टिलाइजर्स ने 30 पॉइंट्स का इजाफा किया, चौथे नंबर पर MCB ने 25 पॉइंट्स का इजाफा किया और पांचवें नंबर पर मेपल लीफ सीमेंट ने 20 पॉइंट्स का इजाफा किया। अगर हम बात करें टॉप 5 नेगेटिव वेटेड इंडेक्स शेयर्स के हवाले से, तो पहले नंबर पर मिल्लत ट्रैक्टर ने 22 पॉइंट्स की गिरावट की, दूसरे नंबर पर कोलगेट ने 13 पॉइंट्स की गिरावट की, तीसरे नंबर पर दाऊद हरक्यूलिस ने 6 पॉइंट्स की गिरावट की, चौथे नंबर पर एंग्रो फर्टिलाइजर्स ने 5 पॉइंट्स की गिरावट की और पांचवें नंबर पर सिस्टम्स लिमिटेड ने 4 पॉइंट्स की गिरावट की। अगर हम बात करें KSE 100 इंडेक्स के प्राइस टू अर्निंग्स मल्टीपल रेशो के हवाले से, जो कि 4.41 का रहा। KSE 100 इंडेक्स का डे ट्रेडिंग रेंज नीचे 45,733 और ऊपर 46,309 रहा, जबकि 52 हफ्तों की ट्रेडिंग रेंज नीचे 38,135 और ऊपर 49,404 रही। तकनीकी सतह की अगर हम बात करें, तो तकनीकी सतह पर KSE 100 इंडेक्स की पहली सपोर्ट 46,070 पर, जबकि दूसरी सपोर्ट 45,795 पर है, जबकि पहली रेजिस्टेंस 46,039 पर और दूसरी रेजिस्टेंस 46,499 पर है, जबकि रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स 50.28 पर है, जो कि ऊपरी सतह पर है। इसके साथ ही मैकडी में भी ऊपरी सतह का रुझान देखा गया। इसी के साथ बात करते हैं आज की पहली स्टोरी के हवाले से। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जीवा का यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के 78वें सेशन में पाकिस्तानी निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ को इस बात का जोर दिया कि उन्हें अमीरों से ज़्यादा टैक्स वसूली करनी होगी और गरीब लोगों की हिफाजत की यकीन दहानी पर जोर देना होगा। बूम टू बूस्ट साइकिल से बचने के लिए पाकिस्तान को इकोनॉमिक पॉलिसी और रिफॉर्म्स की अमल दरामद पर ज़्यादा जोर देना होगा। इसके साथ साथ सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और वर्ल्ड बैंक से कैश इनफ्लोस की सूरत हाल पर नवंबर में होने वाली मीटिंग से आगाह करना होगा। Let me send a simple message to everybody in Pakistan. What we are asking in our program is please collect more taxes from the wealthy and please protect the poor people of Pakistan. I do believe that this is in line with what people in Pakistan would like to see for the country. इसके साथ ही लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहिए।
بیک ناظرین، بات کریں گے آج کی دوسری سٹوری کے حوالے سے۔ بروز جمعرات 21 ستمبر کو دیے گئے پریس ریلیز میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انتخابات جنوری 2024 کے آخری ہفتے میں کروانے کے ارادے کا اظہار کیا۔ الیکشن کمیشن کے مطابق 30 نومبر 2023 کے حتمی حلقہ بندیوں کی فہرست جاری کر دی جائے گی۔ اس اعلان کے بعد پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مثبت رجحان کا مشاہدہ کیا گیا۔ KSE 100 انڈیکس میں 313 پوائنٹس کا اضافہ دیکھنے میں آیا، جن میں میجر کنٹریبیوشن بینکس، سیمنٹ اور آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ ایکسپلوریشن کمپنیز کا رہا۔ اسی کے ساتھ بات کریں گے بورڈ میٹنگز کی تفصیلات کے حوالے سے۔ کل بروز جمعہ 22 ستمبر کو ہونے والی بورڈ میٹنگز کی تفصیلات اس مطابق ہیں۔ کلاور پاکستان لمیٹڈ کی اینوئل میٹنگ صبح 11 بجے ہے۔ پاکستان پیپر پروڈکٹس لمیٹڈ کی اینوئل میٹنگ صبح 11 بجے ہے۔ پاپولر اسلامک مداربہ کی اینوئل میٹنگ صبح 11 بجے ہے۔ مغل آئرن اینڈ سٹیل لمیٹڈ کی اینوئل میٹنگ صبح 11:30 پر ہے۔ صدیق سن سٹین پلیٹ لمیٹڈ کی اینوئل میٹنگ صبح 11:30 پر ہے۔ برجر پینٹس پاکستان لمیٹڈ کی اینوئل میٹنگ دوپہر 3 بجے ہے۔ ہائی ٹیک لیبریکینٹس لمیٹڈ کی اینوئل میٹنگ دوپہر 3:30 پر ہے۔ جی ناظرین، تو اب بات کریں گے کمپنیز کے نتائج کی صورتحال کے حوالے سے۔ پاک ڈیٹا کام لمیٹڈ کی فائنل ایئر ارننگ 24.44 روپے رہی، جبکہ 9 روپے کا ڈیویڈنڈ دیا گیا، جس کی بک کلوزر 19 سے 26 اکتوبر تک ہے۔ تو جن حضرات کے پاس 18 اکتوبر تک یہ شیئرز ہوں گے، انہیں یہ ڈیویڈنڈ موصول ہوگا۔ ڈاڈیکس انٹرنیٹ لمیٹڈ کی فائنل ایئر لاس 39 روپے 2 پیسے کا رہا۔ خلیج سراج ٹیکسٹائل لمیٹڈ کی فائنل ایئر ارننگ 0.3 پیسے کی رہی۔ اتفاق آئرن انڈسٹریز لمیٹڈ کا فائنل ایئر لاس 65 پیسے کا رہا۔ فرسٹ النور مداربہ کا فائنل ایئر ارننگ 0.2 پیسے رہی۔ شیلڈ کارپوریشن لمیٹڈ کی فائنل ایئر ارننگ 37 روپے 17 پیسے کی رہی، جبکہ کوئی بھی ڈیویڈنڈ نہیں دیا گیا۔ کوہ نور انرجی لمیٹڈ کی فائنل ایئر ارننگ 9 روپے 29 پیسے رہی، جبکہ ڈیویڈنڈ نہیں دیا گیا۔ جی ناظرین، تو اب بات کریں گے آج کی تیسری سٹوری کے حوالے سے۔ بروز جمعرات 21 ستمبر کو اسٹاک مارکیٹ کو دیے گئے اعلامیے میں دی آرگینک میٹ نے متحدہ عرب امارات کی طرف سے حالیہ گوشت کی درآمد پر پابندی کے باوجود گوشت کی برآمد جاری رکھنے کے ارادے کا اظہار کیا۔ متحدہ عرب امارات کی طرف سے سمندر کے راستے پاکستانی گوشت کی درآمد میں فنگس کی شکایت کے پیش نظر پاکستانی گوشت پر پابندی عائد کر دی۔ دی آرگینک میٹ کے مطابق حالیہ پابندیوں کے باوجود کمپنی سمندر کے راستے گوشت کی برآمد جاری رکھے گی، کیونکہ کمپنی کا یہ موقف ہے کہ ان کا گوشت معیاری پیکنگ کے عمل سے گزرتا ہے اور متحدہ عرب امارات کی طرف سے ان پر کسی قسم کی کوئی بھی پابندی عائد نہیں کی گئی ہے۔ جی ناظرین، تو اب ڈالر کی شرح، خام تیل، سونے اور کوئلے کی قیمتوں جیسی اشیاء کا جائزہ لیں گے۔ سب سے پہلے بات کریں گے ڈالر کی۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 10 پیسے کی کمی کے ساتھ 292 روپے 78 پیسے پر بند ہوا، جس کی پچھلی کلوزنگ 293 روپے 88 پیسے پر تھی۔ بات کریں خام تیل کی تو WTI کروڈ آئل 54 سینٹ کے اضافے کے ساتھ $90.65 پر بند ہوا۔ سونے کی قیمت اس مطابق ہے: 10 گرام سونا 514 روپے کی کمی کے ساتھ 1,86,474 روپے پر بند ہوا، جس کی پچھلی کلوزنگ 1,86,988 روپے تھی، جبکہ ایک تولہ سونا 600 روپے کی کمی کے ساتھ 2,17,500 روپے پر بند ہوا، جس کی پچھلی کلوزنگ 2,18,100 روپے تھی۔ بات کریں اگر ہم کوئلے کی قیمت کے حوالے سے تو رچرڈ بے کوئلے کی قیمت $121.75 پر بند ہوئی۔ جی ناظرین، پروگرام اسٹاک گالا سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنی میزبان طیبہ میمن کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔